अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं असद अब्बास बट एडवोकेट हाई कोर्ट हाजिर खिदमत हूँ कुछ नई कानूनी, आइनी और सियासी खबरों के साथ जो शायद आपके इल्म के अंदर इजाफा कर सकती हैं। नाज़रीन, आज हम बात करने जाएंगे क्योंकि इलेक्शन का जो है वो गहमा गहमी है, कल इलेक्शन कंडक्ट होने जा रहे हैं, तो इलेक्शन के मुतल्लिक कुछ खबरें हैं जिनके बल्कि इतलात हैं जो आपको पता होना ज़रूरी है। उसके अंदर सबसे ये बात है कि जनाब आप अपना वोट ज़ाया होने से किस तरह बचा सकते हैं। इसके अंदर कुछ तदाबीर आपको मद्देनज़र रखनी है, वो उसकी डिटेल पढ़ लेते हैं। वोट डालने का तरीक़ाकार क्या है और आपका अपना वोट ज़ाया होने से किस तरह बचा सकते हैं। वोट डालना कौमी ज़िम्मेदारी है, लेकिन इलेक्शन वोट डालने का हकदार कौन होगा। इलेक्शन के दौरान वोट डालने के लिए वोटर के पास असली शनाख्ती कार्ड होना ज़रूरी है। ये सबसे इम्पॉर्टेंट बात है। अगर किसी का जो है ID कार्ड एक्सपायर है तो उस सूरत के अंदर भी वो वोट कास्ट कर सकता है, कोई घबराने की बात नहीं है। वो अपना एक्सपायर्ड शनाख्ती कार्ड भी दिखाकर वोट डाल सकते हैं। लेकिन बैलेट पेपर हासिल करने के बाद वोटर कौमी और सूबाई असम्बली के अपने पसंदीदा उम्मीदवारों के इंतखाबी निशान पर मोहर लगाएं। याद रखें कि आपका वोट ज़ाया हो सकता है, इसलिए बैलेट पेपर फोल्ड करने के बाद इस बात को यकीनी बनाएं कि लगाई गई मोहर की स्याही सूख चुकी है और उसको इस तरह से आपने बंद करना है, ऊपर नीचे बंद नहीं करना। अगर आप ऊपर नीचे बंद करेंगे, स्याही किसी दूसरी जगह पे लग जाएगी तो वो फिर वोट आपका ज़ाया हो जाएगा। एक ही उम्मीदवार के इंतखाबी निशान पर मोहर लगाएं। एक से ज़ायद उम्मीदवारों के इंतखाबी निशान पर हरगिज़ मोहर ना लगाएं। अगर आपने दो उम्मीदवारों के इंतखाबी निशान के दरमियानी हिस्से में मोहर लगाई तो आपका वोट शुमार नहीं होगा। दो अगर आपके हैं तो उस सूरत के अंदर भी आपका वोट ज़ाया चला जाएगा। बैलेट पेपर पर सिर्फ मोहर का इस्तेमाल किया जाए। अंगूठे का निशान बैलेट पेपर के किसी भी हिस्से पर लगाए जाने की सूरत में आपका वोट ज़ाया हो जाएगा। बैलेट पेपर का कोई भी हिस्सा फाड़ देने, उस पर किसी किस्म का कोई पर्ची चिस्पा करने की सूरत में भी वोट शुमार नहीं होगा। अपने वोट को ज़ाया होने से बचाने के लिए किसी भी गलती की सूरत में वोटर प्रिंटिंग ऑफिसर से नया बैलेट पेपर हासिल कर सकते हैं। अगर आपका पहले फटा हुआ है, उसके ऊपर निशान लगा हुआ है, तो जनाब आपको दूसरा दिया जाए। तो ये बड़ी इंपॉर्टेंट तदाबीर हैं जो हमें ज़हन में रखनी चाहिए। इसके अलावा एक खबर मेरी नज़र से गुजरी, वो ये थी कि जनाब अगर आपका वोट पहले से पड़ चुका है और आप गए हैं तो आपका क्या लाहे अमल हो सकता है। उस सूरत के अंदर आप ये कर सकते हैं कि आप जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर है उनको आप बताएं कि आपके अंगूठे पर स्याही का निशान नहीं है और आपका वोट जो है वो कोई दूसरा डाल चुका है, उसे आप टेंडर वोट कहते हैं। जब टेंडर वोट कहेंगे और तसल्ली कर लेगा प्रिजाइडिंग ऑफिसर, तो फिर वो आपको एक बैलेट पेपर देगा, उसके अंदर आप अपना वोट कास्ट कर सकते हैं। इसकी तफसील पढ़ लेते हैं। अच्छा जी, इस सूरत में परेशान ना हो, ऐसी सूरत हाल से निपटने के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान एक्ट 2017 और रूल्स की दफ़ा 77 के तहत वोटर को टेंडर वोटर की सहूलत देता है ताकि कोई भी हक राय दही से महरूम ना हो। टेंडर वोट होता क्या है? अगर आप वोट डालने जाएं और आपको मालूम हो कि आपका वोट पहले से डाल दिया गया है, या यूँ कहें कि आपके नाम का जाली वोट कास्ट कर दिया गया है लेकिन आपके अंगूठे पर निशान नहीं है, तो ये बात आप पोलिंग अमले को बताएं। उस सूरत में पोलिंग का अमला आपको अपनी शनाख्त साबित करने के लिए कहेगा, जिस पर आप अपना असली कौमी शनाख्ती कार्ड दिखाकर अपनी शनाख्त साबित करें। जब इसमें कामयाब हो जाएंगे तो पोलिंग एजेंट आपको टेंडर बैलेट पेपर जारी करेगा और प्रिजाइडिंग ऑफिसर फॉर्म 43 पर आपके अंगूठे का निशान और दस्तखत हासिल करेगा जो टेंडर वोटर के लिए वक्फ है। आप अपने बैलेट पेपर पर राजदारी से अपने पसंदीदा नुमाइंदे की इंतखाबी निशान पर मोहर लगाएं और अपने बैलेट बॉक्स में डालने के बजाय प्रिजाइडिंग ऑफिसर के हवाले करेंगे। वो उसे खसूसी लिफाफे में डाल देगा या बाद अज़ा अलग गिना जाएगा। तो ये जनाब प्रोसीजर है जिसके अंदर कुछ शिकें भी फॉर्म 43 शामिल है और इसके अलावा जो है वो दफ़ा 77 है जिसके तहत मामला आपके चल सकते हैं। इसके अलावा खबरें हैं जनाब के इलेक्शन के दिन बिला तातुल बिजली फराहम की जाएगी। इसमें कहा गया कि जनाब बिजली जो है वो ना की जाए। इसी तरह से जनाब कहा गया कि जो नेट है, इंटरनेट है, वो भी आपका जारी रहना चाहिए। उसके अंदर कोई PTA को हिदायत की गई है कि जनाब इसके अंदर वो ना कोई बंद करें या उसको पता लगे कि जनाब इंटरनेट नहीं आ रहा। इसके अलावा जनाब कोर्ट से बल्कि इलेक्शन कमीशन से है
کہ الیکشن کمیشن نے جو ہے وہ فارم 33 پر سلمان اکرم راجہ کی پارٹی ظاہر کرنے کی درخواست مسترد کر دی گئی ہے۔ پہلے ہائی کورٹ میں گئے تھے، وہاں پہ کہا گیا کہ جناب آپ پہلے الیکشن کمیشن میں جائیں۔ الیکشن کمیشن نے فارم 33 پر سلمان اکرم راجہ کی پارٹی ظاہر کرنے کی درخواست مسترد کر دی۔ الیکشن کمیشن نے 2 فروری کو محفوظ کیا گیا فیصلہ سنا دیا۔ فیصلہ محفوظ فیصلہ ڈی ڈی لاء سائمہ جنجوعہ نے پڑھ کر سنایا۔ سلمان اکرم راجہ کی درخواست تحریری فیصلہ جاری ہے۔ الیکشن کمیشن نے سلمان اکرم راجہ کی درخواست کا تحریری فیصلہ جاری کیا۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا کہ پاکستان تحریک انصاف الیکشن کمیشن میں رجسٹرڈ جماعت ہے۔ پی ٹی آئی مقررہ وقت پر انٹرا پارٹی الیکشن کرانے میں ناکام رہی۔ انٹرا پارٹی الیکشن نہ کرانے کے باعث ان کا انتخابی نشان روک لیا گیا۔ پی ٹی آئی الیکشن ایکٹ سیکشن 209 پر عمل نہ کر سکی اور انتخابی نشان کے لیے نااہل ہوئی۔ الیکشن کمیشن کا کہنا ہے کہ سپریم کورٹ نے الیکشن کمیشن کے فیصلے کو برقرار رکھا۔ سلمان اکرم راجہ نے کہا کہ فارم 33 کے کالم 5 میں ان کی سیاسی جماعت کا نام لکھا جائے۔ سلمان اکرم راجہ کو پی ٹی آئی کے نامزد کردہ کے طور پر نہیں دیکھا جا سکتا۔ انتخابی نشان کی غیر موجودگی میں سلمان اکرم راجہ کی پارٹی کا نام فارم 33 پر نہیں لکھا جا سکتا۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا کہ الیکشن کمیشن نے پارٹی چیئرمین کے الیکشن کو قبول نہیں کیا اور سرٹیفکیٹ نوٹیفائی نہیں کیا۔ گوہر علی خان پی ٹی آئی کے پارٹی ٹکٹ جاری نہیں کر سکتے۔ سلمان اکرم راجہ کو آزاد انتخابی نشان دیا گیا، ان کے نام کے سامنے پی ٹی آئی نہیں لکھا جا سکتا۔ الیکشن رولز کے مطابق سیاسی جماعت وہ ہے جسے الیکشن کمیشن نے انتخابی نشان دیا ہے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ سلمان اکرم راجہ جس جماعت سے وابستگی ظاہر کر رہے ہیں اسے الیکشن کمیشن نے پارٹی نشان نہیں دیا۔ سلمان اکرم راجہ کی جانب سے پارٹی نام لکھنے کا مطالبہ غلط فہمی پر مبنی ہے۔ سلمان اکرم راجہ کی درخواست مسترد کر دی گئی۔ تو جناب یہ ان کے ساتھ معاملہ ہوا ہے۔ جناب اس کے علاوہ جی الیکشن کوریج مقامی و بین الاقوامی صحافیوں کی سہولت کے لیے سینٹر قائم کر دیے گئے ہیں۔ وہاں پہ مختلف سینٹر سے وہ اپنے ٹیلی ویژن اسٹیشنز کو یا اخبارات کو خبریں دے سکتے ہیں۔ اچھا اگلی خبر یہ ہے حکومت پاکستان الیکشن کے دن انٹرنیٹ بند نہیں کرے گی، یہ پی ٹی آئی نے آج کہہ دیا ہے۔ اس کے علاوہ جناب ایک تجزیہ دیا گیا ہے کہ الیکشن 2024 میں وزارت عظمیٰ کے امیدواروں کی عمروں میں فرق ظاہر ہے۔ پاکستان اس مرتبہ متوقع وزیر اعظم کے حوالے سے دلچسپ صورتحال بن سکتی ہے کیونکہ اس مرتبہ ملک کے ایک نوجوان وزیر اعظم مل سکتا ہے۔ الیکشن سے پہلے ہی سیاسی جماعتوں نے وزیر اعظم کے لیے ناموں کا اعلان کر دیا ہے۔ 2018 میں حکمرانی کرنے والی پی ٹی آئی کا نام وہ نشان نہ رہا، جس کے بعد امکان یہی ہے کہ 8 فروری کو پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان کانٹے دار مقابلہ ہوگا اور بلاول بھٹو وہاں سے جو ہے وہ نامزد وزیر اعظم ہیں، جبکہ نواز شریف پاکستان مسلم لیگ نون کی طرف سے جو ہے وہ جناب معاملات آ رہے ہیں۔ اس کے علاوہ کچھ آج بری خبریں بھی ہیں، دھماکے ہوئے ہیں جو بلوچستان کے اندر، اس کے اندر ہر جو ہے وہ ذی شعور شخص جو ہے وہ اس کو کنڈیمڈ کر رہا ہے۔ اچھا جی اس کے علاوہ جناب یہ ہے کہ ووٹوں کی دوبارہ اگر کسی کو گنتی کروانی ہو تو درخواستوں کی وصولی 10 اور 11 فروری کو ہوگی۔ اچھا ووٹوں کی دوبارہ گنتی سے متعلق درخواستوں کی وصولی کے لیے الیکشن کمیشن سیکریٹریٹ 10 اور 11 فروری کو کھلا رہے گا۔ الیکشن کمیشن کے ترجمان کا کہنا ہے کہ ووٹوں کی دوبارہ گنتی کے لیے درخواستیں صبح 8:30 سے شام 4:30 تک لی جائیں گی۔ درخواستوں پر سماعت 10 اور 11 فروری کو بھی ہوگی۔ ترجمان نے کہا کہ پٹیشن جمع کروانے کے لیے ضروری ہدایات الیکشن کمیشن کی ویب سائٹ پر موجود ہیں۔ امیدوار SOPs کے مطابق اپنی درخواست جمع کروا سکتے ہیں۔ الیکشن کمیشن کا کہنا تھا کہ پٹیشن کی 9 کاپیاں، 1 اصل اور 8 کاپیاں مکمل تفصیل جمع کرانی ہوگی۔ درخواست دہندہ درخواست کی سافٹ کاپی PDF بھی مہیا کرے گا۔ جناب یہ معاملہ ہے، شناختی کارڈ کی کاپی ان کو ساتھ لگانا پڑے گی تو تب جا کے ان کا معاملہ جو ہے وہ ہوگا۔ بلوچستان کے اندر جناب 2 دھماکے ہوئے ہیں، 26 افراد جاں بحق ہو گئے ہیں، بڑا انفارچونیٹ ایلیمنٹ ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اس کے اندر جو ہے وہ ہماری فوج بھی کام کر رہی ہے، ہمارے لا انفورسمنٹ ایجنسیز بھی کام کر رہی ہیں۔ انشاءاللہ کل کا دن خیر و عافیت سے گزرے اور پاکستان زندہ باد کے ساتھ، اور کل انشاءاللہ ملاقات ہوگی نئی گورنمنٹ کی اناؤنسمنٹ کے ساتھ۔ تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔